अस्सलाम वालेकुम रजा साहब, हुक्म करो। आवाज मेरी आवाज आ जाओ जनाब, आ जाओ भैया, आ मेरी जाओ। आवाज आ रही है? आ रही, आ रही। जी जी। अस्सलामु तो अला मन इत्तबअल हुदा। जी, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन व लानतुल्लाहि अला अदाइद्दीन। दीन के दुश्मनों पे लानत, अहले बैत अलैहिस्सलाम के दुश्मनों पे लानत बेशुमार। तबीयत तो खराब नहीं हो रही सहाबा आपकी? के दुश्मन पे लानत बेशुमार। सच्चे सहाबा के दुश्मन पे लानत बेशुमार। मुनाफिक सहाबा के दुश्मन पे लानत नहीं करो, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका दुश्मन है, जिब्रील उनका दुश्मन है। मुनाफिक सहाबा के दुश्मनों पे सलाम व दुरूद, मुखलिस सहाबा के दुश्मनों पे लानत बेशुमार। जी। मजीद बात करना नहीं करना रजा साहब, कहां से कॉल फरमाया आपने? जी मैं यूपी हाथरस से हूँ, इंडिया यूपी हाथरस। ओके जनाब, क्या काम क्या करते हैं रजा साहब? जी मेरा काम कुछ भी नहीं है, बस यही है, मैं काम मस्जिद शाम में इमाम हूँ और मदरसा चलाता हूँ मैं। मदरसा चलाते हैं, इमाम जमात। जी सर, बोलें जनाब, कैसे आना हुआ? तशरीफ लाने का क्या जी मकसद है? आपसे डिबेट करना था, मकसद यही है बात करनी शेखैन की ईमान पर। डिबेट करना है आपसे। भाई तालीम कितनी है आपकी, क्या पढ़ा आपने? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपको दिख रहा होगा। नहीं दिख रहा मुझे तो, टोपी और लंबे बाल नजर आ रहे हैं। उसे तालीम का वो तो सबके पास होता है? एक मिनट, वो तो किताबें जो वो तो यहमिलु अस्फारा, कुरान ने कहा मसलुल्लज़ीना यहमिलु तौरात सुम्मा लम यहमिलुहा कमसलिल हिमार यहमिलु अस्फारा। दिख रही है किताब? वो आपकी अपनी तालीम बताना अमेरिका है। अबू जी। जान के लाइब्रेरिया में दिखा रहे हो हैं? अब किताबें तुमने खुद खरीदी हैं या वालिद साहब की हैं? वो खुद खरीदिएगा इतनी किताबें? और कौन खरीदेगा, आपने थोड़ी दी है मुझे। मुझे क्या मालूम, मुझे इल्म गायब है, हैं? रमाबाजी तो दुनिया में बहुत होता है ना। चलें जी। तो आप मुनाजरा। जी मैं आलिम हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आलिम वो हूँ। कितनी पढ़ी है ना, सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहा है? तालीम कितनी है? किताबें दिखा रहा है। आलिम कोर्स फजीलत तक मुकम्मल किया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। किस आलिम, क्या फजीलत? सुनाई नहीं दी मुझे। जी फजीलत मुकम्मल की है मैंने। फजीलत मुकम्मल की है? वो फजीलत मुझे नहीं आता। फजीलत आप लोगों के यहाँ क्या होता है? वो कोई तवज़ीह दे देना, वज़ाहत करूँगा। फजीलत क्या होता है? कोई कोर्स होता है? कोई 6 महीने का कोर्स होता होगा? जी आलिम फाजिल। चलें जनाब, आलिम फाजिल बन गए। क्लास जी। अच्छा, चलें जी। तो आपका ताल्लुक किस फ़िरक़े से है? अल्हम्दुलिल्लाह, अना सुन्नी, अना हनफी, अना बरेलवी। बरेलवी है। वो आपके बरेलवी था ना, वो आपके बरेलवी, वो एक मौलवी कलीम साहब थे जो हमें गाली दे रहे थे। मैं उनसे गुना मुनाजा कर लेता। 13 तारीख को तो वो नहीं आया, लेकिन हाँ उससे वादा था। 10 तारीख को वादा था कि उसके लिंक के टेस्ट हो जाए। लिंक के टेस्ट के लिए नहीं आया। 13 तारीख को वो नहीं आया, और उसके बावजूद मैं उससे मुनाजा कर लेता, लेकिन वो गाली बहुत दे रहा है। ठीक है ना, तो गाली देने वाले से हम मुनाजर नहीं करते। तो आपके फ़िरक़े देखें, आपके फ़िरक़े के बच्चों से मैं क्या मुनाजर करूं? किसी बड़े को लेके आओ ना। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बच्चे काफ़ी हैं। तो हमारे बच्चों से मुनाजरा कर लो फिर। आपके बच्चों ने अगर मुनाजरा करना है, आप बच्चे हैं, बच्चों से मुनाजरा करो। ये मान गया ये बच्चा है। ये मान गया कि बच्चा है, तो बच्चों से मुनाजरा कर लेना तुम। या बच्चे हैं ना, उनके पास यूट्यूब चैनल बहुत हैं, उनसे मुनाजरा कर लेना। बच्चा अल्लाह यारी साहब बच्चा कौन होता? आप बताइए, मैं बच्चा हूँ? कौन होता बच्चा? जो इल्म में नाकिस होता है, जो उस इल्म के इल्मी लिहाज से जाना पहचाना नहीं है। देखें, जो इल्मी लिहाज से उसको कोई नहीं जानता। मैं कौन हूँ, हसन अल्लाह यारी कौन है, दुनिया जानते हैं। आपके उलमा काम के वो चुप रहे हैं मुझसे, ठीक है ना, मुख्तफी हो रहे हैं। तो मैं तो एक जाना, मुझे तारुफ की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। कि मैं मेरे पास कितना मुताला है, मुझे किताबों पे, अबवाब पे, जिन फसूल पे हम बात करते हैं, मौज़ूआत पे बात करते हैं, उन पे मुझे उबूर है या नहीं है, ठीक। वो तो लोग जानते हैं, वो तो आपके खुद सब लोग जानते हैं। आपको कौन जानता है भाई?
جو آپ کہتے ہیں میں آپ سے مناظرہ کرنے کے لیے آیا. یعنی جس کو مناظرہ ہوتا ہے بھائی, مناظرے میں یہ ہوتا ہے کہ سامنے والا وہ بھی کوئی شخصیت ہو نا مجھے جو میرے ٹائم کا ضیاع نہ ہو. اب میں آپ کو دیکھو, اب میں آپ کو شکست بھی دے دوں نا تو کیا ہوگا؟ لوگ کہیں گے اس نے بچے کو شکست دی, جو خود مان چکا ہے کہ وہ بچہ ہے. پہلی بات تو جب بات کرنے کے بعد پتہ چلے گی کون کس کو شکست دیتا. الحمدللہ ہم نے مدرسوں میں رہ کر روٹیاں نہیں توڑی ہیں, پڑھائی کی الحمدللہ. تو آپ کے علماء نہیں ہے وہاں پر کہ وہ آ جائیں؟ آپ کو بھیجا اس نے کتابوں کے سامنے بیٹھ کے ٹوپی لگا کے وہ سے عالم بنتا ہے کوئی؟ مفتی شہزاد عالم مصباحی صاحب نے آپ کو جو اوپن چیلنج دیا ہے, آپ کیوں نہیں آتے ہیں؟ پھر آپ آ جائیں ہندوستان میں, انڈیا میں آ جائیں. یہ تو چیلنج نہیں ہے نا کہ آپ ہندوستان میں آ جاؤ, یہ تو چیلنج ہے ہندوستان میں یہ کوئی آسان کام ہے؟ دیکھو آپ پاگل پن والی بات کرو گے نا, میں تم سے گفتگو نہیں کروں گا. ہندوستان کیوں نہیں آ رہے؟ میں فارغ بیٹھا ہوں, جو بھی گلی کی مولی مجھے وہ دعوت دے دے تم ہندوستان آ جاؤ, میں اٹھ کے ہندوستان چلا جاؤں. ایسی یہ مناظرہ ہوتا ہے نا, پہلے وہ آ جائے آن لائن گفتگو کرے, اگر نہیں ہو سکا تو پھر وہ کوئی بڑی شخصیت کیا چیز ہے وہ. یہ تم لوگوں کو شرم نہیں آتی واقعا؟ شیخ صاحب آپ کا کیا نام کیا بتایا آپ نے؟ میرا نام ہے رضا میاں قادری برکاتی. میاں صاحب, میاں قادری صاحب, میاں قادری صاحب, آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ لوگوں کو اس طرح بیوقوف بناتے ہو. ہم نے چیلنج دیا کہ وہ ہندوستان آ جائے, نہیں آیا تو ہار گیا. بھائی آن لائن میں کیا مشکل ہے؟ آپ تو ادھر آن لائن بیٹھے ہو نا, وہ نہیں بیٹھ سکتا؟ آن لائن میں صوفی کلیم رضوی صاحب کیا ہوا تھا؟ وہ آیا ہی نہیں. کر رہے تھے, کبھی کچھ کر رہے تھے. اللہ کی دیکھو, وہ جب آیا ہی نہیں ہے, جب آیا میں ڈسکنیکٹ کر رہا تھا. اللہ کی قسم, پنجتن پاک کی قسم, ہم نے اس کو ڈسکنیکٹ نہیں کیا. وہ دیکھو 10 تاریخ کو اس سے بات طے ہوئی تھی کہ وہ آ جائے لنک ٹیسٹ کرنے کے لیے. لنک اس نے دینا تھا, لنک ٹیسٹ کر. وہ سامنے سے گالی دے رہا تھا جب ہمارے آپریٹر صاحب اس سے کہہ رہے تھے کہ لنک دے دو, وہ سامنے سے گالی دے رہا تھا. 10 تاریخ کو لنک ٹیسٹ ہی نہیں ہوا. 13 تاریخ کو پھر اس نے کہا کہ مجھے لنک دے دو, ہم نے لنک دے دیا, نہیں آیا. بیٹھ کے اس نے اپنا لائیو چلایا. اس کے باوجود جب وہ دیکھو عید کے بعد سے, بلکہ عید فطر کے بعد سے جب اس نے چیلنج دیا, اسی وقت سے اس نے گالی دینا شروع کیا تھا. وہ کوالیفائڈ ہی نہیں ہے نا مناظرے کا. وہ تو ہم نے جب اس کو ایک قول دیا تھا بابا جان کو, ہم اس سے مناظرہ کریں گے, ہم اپنے قول پہ قائم رہے. وَإِلَّا اسے کبھی مناظرہ ہم نے کرنا ہی نہیں تھا, کیونکہ وہ بار بار گالی دے رہا تھا. ایک شخص جو سامنے سے گالی دیتا ہے اس سے گفتگو تو ہو نہیں سکتا, پر اس کی تعلیم ہی کیا ہے ہمیں پتہ ہے. اچھا آپ کی تعلیم ہے, میں آپ سے چلیں, قرآن پڑھنا تو آتا ہوگا آپ کو, صحیح ہے؟ قرآن پڑھنا آتا ہے نا؟ میں قرآن پڑھنے کا ٹیسٹ نہیں لوں گا آپ سے. قرآن آپ فاضل ہیں نا؟ فاضل ہیں؟ جواب دے دو سوال کا. جی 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 جی. چلیں قرآن کھولتا ہوں, جو بھی آیت ہے اس کی آپ ترکیب کریں گے, صحیح ہے؟ جو بھی آیت ہے نہیں آپ ترکیب کریں گے, میں بھی ترکیب کروں گا. آپ بھی قرآن کھول دیں, لیکن آپ فاضل ہیں, آپ فاضل ہیں, عالم بچے نہیں ہیں. دیکھیں ہم دیکھو ٹوپی لگا کے, داڑھی لمبی کر کے, بال لمبے کر کے, وہ تو کوئی کہتا ہے عالم ہوں نا. آپ نے کہا فاضل کورس کیا؟ میں قرآن کھولتا ہوں, جو بھی آیت آپ اس کی ترکیب کریں گے. آپ بھی قرآن کھولیں گے, خاموش ڈر گیا. آپ بھی قرآن کھولیں گے, جو آیت ہے میں بھی ترکیب کروں گا. بسم اللہ, پتہ چلتا عالم کون ہے. جیسے آپ صوفی کلیم رضوی کے ساتھ بھاگے تھے, ایسے ہی آپ میرے ساتھ بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ تو کوئی بات نہیں, ترتیب سے آپ بات یہ بھاگنا ہے. اور پہلے میں تو آپ کو نہیں جانتا نا بھائی, آپ کہتے ہیں آپ عالم ہیں. آپ کو مناظرے کا اصول پتا ہے؟ مناظرے کا پہلا اصل ہے کہ سامنے والا پڑھا لکھا ہو. ہاں یہی تو ابھی پتہ چلے گا نا, پہلا پتہ چلے گا نا ابھی آپ پڑھے لکھے ہیں یا نہیں. میں قرآن کی ایک آیت کھولتا ہوں, آپ نے تعلیم کہاں سے حاصل کی ہے؟ اور بھائی ابھی پتہ چلے گا نا کہ کس کے پاس تعلیم ہے, کس کے پاس نہیں ہے. قرآن کھولتے ہیں, ترکیب کرتے ہیں. آپ ایک آیت کی ترکیب, آپ کا ایک ترکیب, ڈر گیا نا, نہیں مان رہا چیلنج. نہیں, اس کو نہیں آتا, اس کو نہیں آتا. اللہ کی اس کو اگر آتا یہ کہتا بسم اللہ. تم آپ کے استاد کو بھی نہیں آتا, آپ بھاگنے کی ناپاک کوشش کر رہے ہیں. آپ کے استاد کو بھی نہیں آتا بھائی, یہ باتیں وہ ٹھیک ہے نا. آپ یہ مدرسے میں سب سے جو ابتدائی چیز ہے صرف نحو ہے. آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے. میں اللہ علیہ صاحب آپ کو چیلنج دیتا ہوں کہ آپ اپنے عقائد کو جو ہے ثابت کر دیں کہ آپ جو ہے حق پر ہیں. ٹھیک ہے بھائی, وہ ثابت کرتے ہیں نہیں کرتے وہ الگ مرحلہ ہے نا. اور آپ کافر ہو بھائی, وہ تو وہ مناظرت اس عالم سے ہوگا نا. آپ کے نعرہ بازی سے تو کوئی کافر تو نہیں بنتا نا. آپ کی بیوی یہودی ہے, آپ کی بیوی یہودی ہے, تو آپ کیسے؟ میری بیوی یہودی ہے؟ جی میری وائف یہودی ہے. اتنا ذلیل آدمی ہے یہ.
जी कितना जलील आदमी है तू, इतना बेशर्म आदमी है आप तुम जलील मुसलमान हो। और भाई इतने इतने गलत आदमी हो तुम, अल्लाह की लानत है तेरी शक्ल पर। अल्लाह यार साहब गाली तो तुम इतने जलील कमीना आदमी, आपकी बीवी यहूदी है तो आप कैसे मुसलमान हो? अल्लाह की लानत हो तुझ पर, अल्लाह की। देखो अगर कोई शख्स कहता, देखे मैंने इससे क्या कहा कि ये कहता मैं आलिम फाजिल हूं, तो बिस्मिल्लाह कुरान की एक आयत मैं खोलता हूं, मैं पढ़ता हूं, जो भी आयत आ, ठीक है ना, मैं पहले से वो नहीं चेक नहीं करूंगा कि मुश्किल आयत हो, जो भी खोलूंगा, जो भी पहले उस लाइन में पहला आयत होगा वो मैं पढ़ूंगा, आप उसका तरकीब करेंगे। और आप भी कुरान खोल दें, जो भी आयत आ पहला वो आप पढ़ें, मैं उसकी तरकीब करूंगा, ठीक है ना, फिर पता चलेगा। आपने इस चैलेंज को नहीं माना, ये कौन सा मुश्किल है? एक शख्स को जो कहता है मैं आलिम फाजिल हूं, वो एक इब्तिदाई चीज कुरान की तरकीब नहीं कर सकता, ठीक है ना। और ये हिंदुस्तान के जो अक्सर मौलवी नहीं कर सकते, ये तो कुछ भी नहीं, ये बच्चा है, इसके असातीद भी नहीं कर सकते, ठीक है ना। ये तो ये मामूली चीजें हिंद पाक के मौलियों को नहीं आता, ये मामूली चीजें वो शख्स जानता है, जो मदारिस में मुदर्रिस होते हैं, वो ज्यादा पुराने होते हैं, उनको आता है, इनको नहीं आता। और ये कोई मुश्किल चीजें नहीं है कि मैं कहता हूं ये बहुत ही मुश्किल कॉम्प्लिकेटेड चीजें हैं, ये तो आम तालिब इल्म को आना चाहिए। अब इस शख्स को नहीं आता तो ये सामने से क्या कहता है, नामूस पे शुरू हो गया, ठीक है ना भाई। ये आ गया भाई, ये हालत है बरेलवियों के। मुझे तो लगता है हिंदुस्तान के बरेलवी तहजीब में बहुत पीछे हैं, इंसानियत में बहुत पीछे, इनको गाली बदतमीजी के सिवा कुछ आता ही नहीं है। पाकिस्तान के बरेलवी बहुत मुख्तलिफ हैं इनसे। पाकिस्तान के बरेलवियों को, इनके उलमा को मैं देखा हूं, इसने बदतमीज नहीं होता है। जूम जाओ, परवाज करो, क्यों फख्र से सर उठाओ, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें इंतखाब किया, सिरात हक पर सिर्फ तुम हो, सिरात ईमान पर सिर्फ किया, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें इंतखाब किया, सिरात हक पर सिर्फ तुम हो, सिरात ईमान पर सिर्फ